अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप लोग? खैरियत से हैं स्टूडेंट्स? मैं हूं मोहम्मद एहतिशाम शम्स और आप देख रहे हैं हमारा चैनल मेस अकाउंटेंसी। आज का जो हमारा टॉपिक है वो है जनाब कॉस्ट अकाउंटिंग से रिलेटेड, और कॉस्ट अकाउंटिंग में हम आज बनाने जा रहे हैं कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड स्टेटमेंट। तो स्टूडेंट्स, कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड स्टेटमेंट के हमारे पिछला एक लेक्चर दिया था जिसका मैंने लिंक जो है वो इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। उसमें हमने कॉस्ट अकाउंटिंग के बारे में सीखा था कि कॉस्ट अकाउंटिंग क्या होती है, प्रोडक्शन साइकिल क्या होती है, और उसमें हमने कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड स्टेटमेंट का एक प्रॉपर फॉर्मेट सीखा था जो कि आपको आना बहुत ज़रूरी है। और अगर आपको वो याद नहीं होगा तो आप कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड स्टेटमेंट नहीं बना सकेंगे। तो स्टूडेंट्स, उस प्रोफार्मे को देखने के लिए और पूरी वीडियो देखने के लिए लिंक हमारा डिस्क्रिप्शन में मौजूद है। तो स्टूडेंट्स, हम क्वेश्चन रीड करते हैं आज का। तो आप अपनी स्क्रीन पर देखें, आपकी स्क्रीन पे क्वेश्चन चल रहा है, तो मैं क्वेश्चन को रीड करता हूं साथ साथ। कामिल कंपनी परचेज द रॉ मटेरियल वर्थ ऑफ रुपीज 2,75,000 एंड इनकर्ड द डायरेक्ट लेबर कॉस्ट ऑफ रुपीज 175,000 रुपीज ड्यूरिंग द ईयर दिसंबर 31 2013। कहता है कि कामिल कंपनी ने एक रॉ मटेरियल परचेज किया है 2,75,000 रुपये का, एंड उसके ऊपर इनकर्ड की है डायरेक्ट लेबर कॉस्ट 1,75,000 रुपये की पूरे साल में। और कहता है फैक्ट्री ओवरहेड इज द अप्लाइड टू प्रोडक्शन एट द रेट ऑफ 80% ऑफ डायरेक्ट लेबर कॉस्ट। और जो FOH का रेट अप्लाई हुआ है, मीन के जो फैक्ट्री के एक्सपेंसेस हुए हैं वो 80% हुए हैं टोटल डायरेक्ट लेबर कॉस्ट के। मतलब कि जितनी हमारे पास यहाँ पर डायरेक्ट लेबर कॉस्ट है 1,75,000, उसका 80% जो है वो फैक्ट्री ओवरहेड कहलाएगा। द इन्वेंट्री बैलेंस आर एज फॉलो। तो मैंने आपको बताया था इन्वेंट्री की 3 टाइप्स होती हैं, तो जिसमें रॉ मटेरियल 1 जनवरी का भी लिखा हुआ है, 31 दिसंबर का भी लिखा हुआ है, मतलब ओपनिंग भी है और एंडिंग भी है। इसी तरह से वर्क इन प्रोसेस जो कि दूसरी किस्म है इन्वेंट्री की, ओपनिंग 1 जनवरी की गिवन है और 31 दिसंबर की क्लोजिंग भी गिवन है। फिनिश गुड्स ओपनिंग भी हमारे पास गिवन है 35,000 की और 33,000 की एंडिंग फिनिश गुड्स भी गिवन है। तो स्टूडेंट्स, स्टार्ट करते हैं, साथ साथ क्वेश्चन रीड करेंगे, साथ साथ हम इस क्वेश्चन को सॉल्व भी करेंगे। सबसे पहले हमने क्वेश्चन में यहां पर हेडिंग दी थी डायरेक्ट मटेरियल कॉस्ट या डायरेक्ट मटेरियल यूज्ड भी कहते हैं। ये स्टूडेंट्स आपने हेडिंग देनी है। सबसे पहले आपने लिखना है ओपनिंग रॉ मटेरियल इन्वेंट्री। सबसे पहले हम ओपनिंग रॉ मटेरियल की इन्वेंट्री लिखेंगे, उसके बाद हम इसमें ऐड कर देते होते हैं परचेजेस ऑफ रॉ मटेरियल। परचेजेस रॉ मटेरियल क्वेश्चन के अंदर गिवन है। क्वेश्चन आपके साथ साथ स्क्रीन पे चल रहा है। कहता है क्वेश्चन में रॉ मटेरियल परचेज किया था 2,75,000 रुपए का, तो 2,75,000 रुपए हम इसमें ऐड कर देंगे। तो ऐड करने के बाद जो आंसर आएगा वो आपके पास आ जाएगा 2,95,000। ये जनाब आपके पास आ जाता है कॉस्ट ऑफ मटेरियल अवेलेबल फॉर यूज, के हमारे पास यूज के लिए ये अवेलेबल था मटेरियल। इसमें से स्टूडेंट्स आपने माइनस कर देना है एंडिंग रॉ मटेरियल। अब इसमें हमारे पास कोई और डायरेक्ट कॉस्ट नहीं है, मीन के कैरेज इन ऑन परचेजेस वगैरह नहीं है, तो हमने यहाँ पे छोड़ दिया है। तो जो चीज़ होगी वो आप लिखेंगे, जो नहीं होगा उसको आप छोड़ देंगे। एंडिंग रॉ मटेरियल आप इसमें से माइनस करेंगे तो आपके पास आंसर आ जाएगा, एंडिंग रॉ मटेरियल है 24,000 का, तो 24,000 आप इसमें से माइनस कर दें तो स्टूडेंट्स आपके पास आंसर आ जाएगा 2,71,000। इसमें ये आपके पास जो आंसर आ गया इसको नाम दे देना है कॉस्ट ऑफ मटेरियल यूज्ड। इसको हमने इधर बाय लिख लेना है ताकि हमारे पास टोटल अमाउंट आ जाती है 2,71,000 रुपया कॉस्ट ऑफ मटेरियल यूज्ड, क्योंकि हमारे पास यहाँ पर मटेरियल की हमने इनर कॉलम में कैलकुलेशन की और मटेरियल की सिंगल वैल्यू हमने यहाँ पर पुट डाउन कर दी है। अब हमें पता चल गया कि हमारे इस पूरे साल में जो रॉ मटेरियल इस्तेमाल हुआ है वो 2,71,000 का हुआ है। तो स्टूडेंट्स, आपको मैंने बताया था इसके बाद जो अगली कॉस्ट फौरन ऐड होती है वो होती है डायरेक्ट लेबर कॉस्ट। डायरेक्ट लेबर कॉस्ट क्वेश्चन में आपको नजर आ रही है, वो कितनी दी हुई है जनाब? डायरेक्ट लेबर कॉस्ट 1,75,000 हम इसमें ऐड कर देंगे तो हमारे पास जनाब आंसर आ जाएगा 4,46,000
1000। یہ جناب آپ کی کہلائے گی پرائم کاسٹ۔ اس کے بعد آپ اس میں ایڈ کریں گے فیکٹری اوور ہیڈ۔ فیکٹری اوور ہیڈ اس میں کہہ رہا ہے فیکٹری اوور ہیڈ اپلائیڈ جو ہے ہمارے پاس وہ جناب ہے 80% آف ڈائریکٹ لیبر کاسٹ، مطلب کہ 1,75,000 کا 80% آپ لیں گے۔ اسٹوڈنٹس فیکٹری اوور ہیڈ آپ ایڈ کریں گے 1,40,000 بنے گا جو کہ ہے 80% آف ڈائریکٹ لیبر کاسٹ، مین کہ ہمارے پاس یہ جو 80 ڈائریکٹ لیبر کاسٹ گیون ہے اس کا آپ 80% لیں گے تو آپ کے پاس ایف او ایچ آ جائے گا، وہ آپ اس میں ایڈ کریں گے تو ٹوٹل آپ کے پاس آ جائے گا 5,86,000۔ تو 5,86,000 آپ کی بن جائے گی ٹوٹل فیکٹری کاسٹ۔ کیونکہ میں نے آپ کو بتایا تھا کہ اب یہاں پر مٹیریل بھی ایڈ ہو چکا ہے، لیبر بھی ایڈ ہو چکی ہے اور ایف او ایچ بھی ایڈ ہو چکا ہے، تو ان تینوں کا جو سم ہوتا ہے وہ ٹوٹل فیکٹری کاسٹ یا کرنٹ مینوفیکچرنگ کاسٹ کہلاتی ہے۔ اسٹوڈنٹس اس کے بعد آپ ایڈ کریں گے اس میں اوپننگ ورک ان پروسیس۔ اوپننگ ورک ان پروسیس انوینٹری آپ اس میں ایڈ کریں گے، وہ جناب ہمارے پاس دی ہوئی ہے 27,000 کی۔ 27,000 آپ اس میں ایڈ کر دیں تو آپ کے پاس آنسر آ جائے گا 6,13,000۔ یہ آپ کے پاس جو آنسر ہے یہ کہلائے گا کاسٹ آف گڈس اویلیبل فار مینوفیکچرنگ۔ اس کے بعد اسٹوڈنٹس آپ نے اس میں سے لیس کر دینا ہے اینڈنگ را مٹیریل، اینڈنگ ورک ان پروسیس۔ اینڈنگ ورک ان پروسیس انوینٹری اس میں سے آپ نے مائنس کر دینی ہے۔ تو اینڈنگ ورک ان پروسیس انوینٹری ہے جناب آپ کے پاس کوشچن میں دی ہوئی ہے 25,000 کی۔ 25,000 اس میں سے آپ مائنس کریں گے تو آپ کے پاس آنسر آ جائے گا 5,88,000۔ اس میں سے اس آنسر کو آپ نام دے دیں گے جناب کاسٹ آف گڈس مینوفیکچرڈ، کہ ہماری یہ کوشچن یہاں پر کوشچن میں مینوفیکچرڈ ہو گئی ہیں۔ تو جناب یہاں پر لکھا ہوا پر کاسٹ آف گڈس مینوفیکچرڈ اینڈ سولڈ اسٹیٹمنٹ، تو اگر میں پوری کی پوری اسٹیٹمنٹ بناتا ہوں تو اس کو کاسٹ آف گڈس سولڈ اسٹیٹمنٹ کہیں گے، اور اگر میں یہیں تک اس کو بنا کر چھوڑ دیتا ہوں تو اس کو کاسٹ آف گڈس مینوفیکچرڈ اسٹیٹمنٹ کہیں گے۔ تو یہاں لکھا ہوا ہے کاسٹ آف گڈس مینوفیکچرڈ اینڈ سولڈ اسٹیٹمنٹ، کہ مین مینوفیکچرڈ بھی نکالیں اور ساتھ ہی ساتھ سولڈ اسٹیٹمنٹ بھی بنائیں۔ تو اس کو جب ہم کمپلیٹ کر لیں گے تو یہ مکمل کہلائے گی کاسٹ آف گڈس مینوفیکچرڈ اینڈ سولڈ اسٹیٹمنٹ، یا سمپل اس کو کاسٹ آف گڈس سولڈ اسٹیٹمنٹ بھی کہتے ہیں۔ تو اسٹوڈنٹ اس کے بعد ہماری آخری انوینٹری آ جاتی ہے فنش گڈس، تو اس کی اوپننگ ایڈ کر دیں گے، ایڈ اوپننگ فنشڈ گڈس۔ اوپننگ فنش گڈز آپ ایڈ کرتے جائیں گے جناب۔ اوپننگ فنش گڈز ہیں 35,000 کی، تو آپ کے پاس جو آنسر آئے گا وہ آ جائے گا 6,23,000۔ تو یہ ہماری کہلائے گی کاسٹ آف گڈس اویلیبل فار سیل۔ اس کے بعد آپ اس میں سے آخری چیز ہماری رہ گئی ہے، لیس کر دیں گے اینڈنگ فنش گڈس۔ اینڈنگ فنش گڈس آپ اس میں سے مائنس کریں گے جناب۔ اینڈنگ فنش گڈس کی ویلیو ہے 33,000۔ 33,000 ہم اس میں سے مائنس کریں گے تو ہمارے پاس آنسر آ جائے گا 5,90,000۔ تو جناب یہ ہمارا کہلائے گا فائنل آنسر، اور اس کو ہم نام دے دیں گے کاسٹ آف گڈس سولڈ۔ تو یہ ہمارے پاس کاسٹ آف گڈس سولڈ جناب آ جائے گی 5,90,000۔ تو اسٹوڈنٹس یہ ہمارا آج کا کوشچن تھا۔ امید ہے آپ لوگوں کو کوشچن سمجھ آیا ہوگا، اور اگر کوشچن سمجھ نہیں آیا تو آپ کو کاسٹ کے کانسیپٹ سمجھنے کی ضرورت ہے۔ میں پھر بتاتا چلوں کہ کاسٹ اکاؤنٹنگ کیا ہوتی ہے اور کاسٹ کا پورا کانسیپٹ، اس پورے فارمیٹ کے متعلق میری ایک ویڈیو موجود ہے جس کا لنک ڈسکرپشن میں گیون ہے، تو آپ اگر وہ ویڈیو دیکھیں گے تو آپ کو کاسٹ اکاؤنٹنگ کی ساری ڈیٹیلز کا پتہ چل جائے گا۔ تو اسٹوڈنٹس ابھی تک اگر آپ نے چینل سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کو سبسکرائب کریں، بیل بٹن بھی پش کریں، اور ہماری اچھی ویڈیوز دیکھتے رہیں۔ ملتے ہیں نیکسٹ لیکچر میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔